अस्सलाम वालेकुम, दिस इज आरिश शफी। उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। तो जनाब, सियासत मुमकिनात का ही नाम है और यही कुछ होता हुआ हमें नजर भी आ रहा है। बल्कि मैं यूं कहूँ तो शायद गलत नहीं होगा कि इस वक्त पाकिस्तानी सियासत में एक ना सिर्फ हलचल है बल्कि कुछ खिचड़ी सी बनती हुई हमें नजर आ रही है। कुछ नए अलायंसेस हुए थे, उसके अलावा वो अलायंसेस टूट भी गए हैं। और तो और जनाब, एक और सरप्राइज आज मौलाना फजल रहमान की सूरत में भी सामने आया है। अभी तक जी लग रहा था कि नून लीग की हुकूमत बनाने वाली है और शायद आइंदा भी वो हुकूमत बना ले, लेकिन उनके लिए भी मुश्किलात कम होती हुई नजर बिल्कुल भी नहीं आ रही हैं। आज तकरीबन शाम के वक्त मौलाना फजल रहमान की जानिब से बड़ी धुआंधार किस्म की न्यूज कॉन्फ्रेंस की गई है, जिसमें उन्होंने कैटेगोरिकली ये कह दिया है कि ना वो नून लीग को वोट देंगे वजीर आजम के कैंडिडेट के लिए और ना ही वो हुकूमत में शामिल होंगे। बल्कि उन्होंने एक तहरीक चलाने का भी ऐलान कर दिया है। वो कहते हैं असम्बलियों में हम जाएंगे लेकिन तहफ़्फ़ुज़ात के साथ जाएंगे। कुछ सीनियर तज्ज़ियाकारों से हमारी आज बात भी हुई थी और उनकी जानिब से ये कहा गया था कि एक तो ज़ाहिर है वो इलेक्शन भी हार गए हैं, फिर वो चाहते थे कि सदर मुमलिकत भी वो बने और ऐसा भी नहीं हो पाया है। तो शायद वो गुस्से में ऐसा कह रहे हैं और आइंदा जाके शायद मामला तय हो जाए। क्योंकि गुज़िश्ता रोज़ भी हमने देखा था कि मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की जानिब से भी बड़ी कोशिश की गई थी मौलाना साहब को राज़ी कर लिया जाए और किस तरह से वो हुकूमत में आ जाएं और इस सारे PDM-2 के इस ग्रुप को सपोर्ट भी करें जो कि हुकूमत बनाने जा रहे हैं। तो सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा गंभीर नज़र आ रही है इस एतबार से कि हम ये समझ रहे थे कि इलेक्शन होने के बाद पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आ जाएगी, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि सियासी अदम इस्तेहकाम हमें ख़त्म होता हुआ नज़र फिलहाल नहीं आ रहा है। और जहां तक जी नंबर गेम की बात है तो अभी कुछ भी कहना काबिल इस वक्त है, क्योंकि अभी कुछ देर पहले ही मैं देख रही थी कि ओन चौधरी की जो जीत का नोटिफिकेशन था वो भी शायद मुअत्तल कर दिया गया है। तो ये एक बड़ी खबर है और ऐसे अगर नशिस्तें कम होती हैं और फैसले मंजर आम पर आते हैं तो फिर समझ नहीं आ रहा है कि कौन कहां से हुकूमत बनाने जा रहा है। इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स ही हर जगह से आगे हैं। और पंजाब में हालांकि उनकी 138 नशिस्तें हैं जबकि नून लीग की 137 नशिस्तें हैं। फिर जो आज़ाद उम्मीदवार हैं, आपको पता है कि वो आज़ाद परिंदे भी हैं, तो वो उड़ान भी भर रहे हैं। कुछ की जानिब से नून लीग में शमूलियत भी इख्तियार की जा चुकी है, जबकि कुछ परिंदे पीपल्स पार्टी के घोंसले में भी जा बैठे हैं। तो ये एक बड़ा सेटबैक भी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। और अगर बाय लॉ हम देखें तो आज़ाद उम्मीदवारों के पास जी ये आज़ादी होती है कि वो किसी को भी ज्वाइन कर सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास इस वक्त सिंबल मौजूद नहीं है और एज अ पार्लिमानी पार्टी वो रजिस्टर्ड नहीं है, तो इस वजह से वो इन उम्मीदवारों को रोक नहीं पा रही है। बैरिस्टर गौहर की जानिब से अलबत्ता ये ज़रूर बताया गया था कि इस हवाले से उन्होंने अदालत में पिटीशन दायर की हुई है, लेकिन उस पर अभी तक कोई फैसला नहीं आया है। जहां तक जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात है तो जमात इस्लामी ने भी उन्हें आज हरी झंडी दिखा दी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए थोड़ी सी मुश्किलात अब KP में भी पैदा हो गई हैं, क्योंकि डेफिनेटली अब उनके पास सिंबल नहीं है उनका और इसी वजह से वो चाहते थे कि किसी पार्टी का उन्हें सहारा मिल जाए। लेकिन जमात इस्लामी ने ज़राए की जानिब से ये कहा जाता है कि एक तवील फहरिस्त बता दी है फरमाइशों की और अपना स्टेक भी वो चाहते हैं, क्योंकि वो आपको अपनी बेसिकली एक तरह से पार्टी दे रहे हैं। फिर वो ये भी चाहते हैं कि जो फैसले हो यानी कि जो फैसला साजी हो उसमें भी उनको ऑन बोर्ड लिया जाए। लेकिन एज वी ऑल नो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो हतमी तौर पर हुक्म सादिर होते हैं वो इमरान खान साहब के ही होते हैं और उसमें कोई इंटरफेयर नहीं कर पाता है। फिर जमात इस्लामी का ये भी कहना है कि हम ये चाहते थे कि विफाक की सतह पर ये अलायंस हो और हमें सिर्फ KP तक महदूद किया गया, तो गालिबन उन्होंने कुछ नाराज़गी का भी इजहार किया है। लेकिन माइट भी पॉसिबल कि यहाँ कोई बात बन जाए और कोई नया अलायंस भी किया जा सकता है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास कुछ दीगर ऑप्शंस भी हैं जिन पे गौर ख़ौस किया जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये क्लेम कर रही है और अभी तक वो अपने इस मौक़िफ़ पर कायम है कि न सिर्फ KP बल्कि मरकज़ और पंजाब में भी वो हुकूमत बनाने जा रही हैं। लेकिन अब सबसे बड़ा मसला ये है कि जो उनके आज़ाद उम्मीदवार हैं अगर वो यहाँ वहाँ जाएंगे तो डेफिनेटली फिर जो उनका नंबर है
ان کے پاس جو میجیکل نمبر ہوگا اس میں بھی کمی و بیشی ہو جائے گی. تو اس وقت ایک پولیٹیکل کیوس سا نظر آ رہا ہے اور عقل یہ سمجھنے سے قاصر ہے کہ آخر ہونے کیا والا ہے. بظاہر تو لگتا ہے کہ PDM-2 ہی آنے والی ہے اور جو آزاد امیدوار اب نون لیگ میں یا پھر پیپلز پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں لوگ، ان پہ بھی کافی غصے کا اظہار کر رہے ہیں اور ان کو یاد دلا رہے ہیں کہ یہ مینڈیٹ، یہ ووٹ آپ کو عمران خان کے نام پر ملا ہے. جبکہ جو کچھ آزاد امیدوار نون لیگ میں شامل ہوئے ان کے گھر کے باہر پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان تھے اور جنہوں نے ان کو ووٹ دیا تھا ان کی جانب سے احتجاج تک کیا گیا ہے. لیکن اب آزاد امیدواروں کے پاس بھی کوئی آپشن فی الحال نظر نہیں آ رہا ہے اور انہیں بھی ڈیفینیٹلی کوئی نہ کوئی پارٹی جوائن کرنی ہے. تو اس صورتحال میں پاکستان تحریک انصاف کو جلد ہی کوئی فیصلہ کرنا پڑے گا. پھر ریزرو سیٹس کا جو معاملہ ہے وہ بھی کچھ کھٹائی میں پڑ گیا ہے اور اس کے حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے کہ مقررہ تاریخ میں اس جماعت سے جس نے الائنس پاکستان تحریک انصاف نے کیا ہے، یعنی کہ MWM، انہوں نے کوئی درخواست نہیں دی تھی. اور اگر یہ سارے معاملے ہوتے ہیں تو پھر اس میں قانونی سکم بھی آ جائے گا. جہاں تک جی وفاق کی بات ہے یا پنجاب کی بات ہے تو اس میں بھی صورتحال واضح ابھی تک نہیں ہو پا رہی ہے. لیکن ایک بڑی خبر اس اعتبار سے آئی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پنجاب میں سوچ رہی ہے کہ اپوزیشن لیڈر صنم جاوید کو بنایا جائے گا. اب آپ سوچیں اگر وزارت اعلیٰ کی کرسی مریم نواز صاحبہ کے پاس ہوگی اور اپوزیشن لیڈر کی کرسی ہوگی صنم صاحبہ کے پاس، تو پھر کیا صورتحال بنے گی. کیونکہ ان کے بارے میں پھر یہ بھی مشہور ہے کہ جب آپ بولتی ہیں تو پھر سامنے والے کو چپ کرا دیتی ہیں اور انہیں بولنے کا موقع نہیں دیتی ہیں. تو جو بھی حکومت بنتی ہے اسے ٹف ٹائم تو میرے خیال سے ملنے والا ہے، کیونکہ اس بار ایک تگڑی اپوزیشن کا بھی سامنا ہوگا اور معاملات شاید اتنے آسان نہیں ہو. پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو بھی حکومت بناتا ہے اس کے لیے بھی بیڈ آف روزز والی صورتحال نہیں ہوگی اور بننے والی حکومت کے بارے میں بھی یہ تاثر اخذ کیا جا رہا ہے کہ وہ تاریخ کی کمزور ترین حکومت ہوگی، کیونکہ اتنے سارے اتحادیوں کو ساتھ لے کر چلنا بالکل بھی آسان نہیں ہوگا. لیٹس سی کیا صورتحال ہوتی ہے. امید کرتے ہیں کہ معاملات جلد از جلد حل ہو جائیں اور جو یہ پولیٹیکل کیوس ہے، کیونکہ ہر طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہر دوسری تیسری جماعت اس وقت احتجاج کی بات کر رہی ہے. آج مولانا فضل الرحمان کی جانب سے بھی کچھ ایسے ہی خیالات کا اظہار کیا گیا ہے، کچھ یہی تحفظات انہوں نے بتائے ہیں. ہوپ فلی معاملات افہام و تفہیم سے حل ہو جائیں. ویسے اصولاً تو یہی ہونا چاہیے تھا کہ جس پارٹی کو مینڈیٹ ملا تھا اس سے ہی قبولیت کا شرف بھی ملنا چاہیے تھا. لیکن بہرحال کیا کہہ سکتے ہیں، اس پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا. ساتھ میں ہم یہ بھی امید کرتے ہیں کہ جلد از جلد جو حکومت ہے وہ تشکیل پا جائے تاکہ جو ملک میں ایک پولیٹیکل کیوس چل رہا ہے اس میں استحکام آ جائے اور صورتحال کچھ بہتر ہو جائے. کیونکہ ایک عام آدمی بڑا پریشان ہو گیا ہے، بنیادی سہولیات اسے میسر نہیں ہے اور پھر اب لوگ یہ بھی سوچ رہے ہیں کہ ان کا مینڈیٹ اس طرح سے جی چوری کر لیا گیا ہے، جس کو ووٹ ڈالا گیا تھا وہ منظر عام پر نہیں ہے. اور جنہوں نے 16 ماہ کی حکومت کی تھی اور ان دنوں میں جی مہنگائی عروج پہ پہنچی تھی ان کو واپس سے ہی لایا جا رہا ہے. تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں کہ کیا منظرنامہ بنتا ہے. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل. اپنے بہت خیال رکھیے گا. ویڈیو کو شیئر اور لائک آپ نے لازمی کرنا ہے. اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ.